बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नदीम रज़ा। आज मायूसी के अंधेरों में एक उम्मीद की किरण दिखाई दी है और ये उम्मीद की किरण है हुक्मरान इत्तेहाद और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदा वफूद के दरमियान मुलाकात। जी हाँ, आज वो बर्फ़ पिघली है, वो जो एक डेडलॉक था वो टूटा है कि जिसमें दोनों तरफ़ैन एक दूसरे के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं थीं। दोनों क़ुव्वतें, दोनों सियासी क़ुव्वतें एक दूसरे के साथ बातचीत के लिए रज़ामंद नहीं थीं। दोनों अपनी अपनी इंतहा पर थीं और किसी भी सूरत बातचीत का कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था। आज खुशाइन बात यह है कि ना तो हुक्मरान इत्तेहाद के पाँव की ज़ंजीर बनी मौलाना फ़ज़लुर रहमान की जो सख्त गीर गुफ्तगू थी, उनका सख्त गीर मौक़िफ़, और ना ही जो तहरीक इंसाफ के इमरान खान हैं, जो उनके कायद हैं, उनका कोई सख्त किस्म का स्टेटमेंट सामने आया या उनका सख्त गीर रवैया हुक्मरान इत्तेहाद के साथ मुज़ाकरात में आड़े आया। आज बहरहाल ये गुफ्तगू हुई, एक अच्छे माहौल में गुफ्तगू हुई। सियासी क़ुव्वतों को सियासी मसाइल के हल के लिए बिल आखिर टेबल पर आना पड़ता है। बिल आखिर आखिरी हद तक जाते हुए भी आपको मुज़ाकरात से ही मसाइल का हल तलाश करना होता है। आज इस मुलाकात में जो दोनों वफूद में हुई, जिसमें तहरीक इंसाफ की तरफ से शामिल थे इस वफद में शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी और बैरिस्टर अली ज़फ़र, जबकि जो हुक्मरान इत्तेहाद की जानिब से जो बातचीत की गई उसकी नुमाइंदगी जो की वो इसहाक़ डार थे, साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी थे, उनके अलावा ख्वाजा साद रफ़ीक थे, नवीद क़मर थे, किश्वर ज़ुहरा थी। तो ये जो मुलाकात है ये इंतहाई खुशगवार माहौल में हुई और तय ये पाया कि अब मुलाकात का जो दूसरा दौर है वो कल 3 बजे शुरू होगा। उम्मीद ज़ाहिर की जा रही है कि पीर तक कोई नतीजा निकल आएगा और ये नतीजा मुस्बत होगा। आज तहरीक इंसाफ की तरफ से ये कहा गया है कि अगर असम्बलियाँ यानी कौमी असम्बली, बलूचिस्तान असम्बली और सिंध असम्बली को तहलील कर दिया जाता है मई के महीने में, तो अगस्त के वस्त में इंतखाबात करवाए जा सकते हैं। इस पर अगर हुक्मरान इत्तेहाद रजामंद हो जाता है तो इससे अच्छी खबर इन दिनों में कोई दूसरी नहीं हो सकती। आपको याद होगा जिस तरह से जो इंटेलिजेंस चीफ्स की मुलाकात हुई थी चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के साथ, उसमें भी उनके ये गोश गुजार किया गया था कि सियासी क़ुव्वतों को कुछ हलकों ने कायल कर लिया है, जिनमें कुछ कारोबारी शख्सियात हैं और कुछ का ताल्लुक ताकतवर हलकों से है, कि अगस्त में इंतखाबात करवा लिए जाएं तो हर्ज नहीं है। बहरहाल अब ये अच्छी खबर है, अब इस पर सबका इत्तेफाक राय होना चाहिए। लेकिन अब इन हालात में जो सबसे बड़ा मसला या सबसे बड़ी मुश्किल खड़ी दिखाई दे रही है वो आपकी आईनी हदूदो क़यूद हैं, वो आईनी दायरा है जिससे बाहर निकलने का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। यानी ये वो नुक्ता है कि असम्बली तहलील होने के बाद आपको 90 रोज़ के अंदर अंदर इंतखाबात करवाना लाजिम है। अब इस मसले का हल तलाश किया जाएगा अदालती फ़ोरम पर, और जिस तरह से आज कहा है राजा परवेज़ अशरफ ने, स्पीकर कौमी असम्बली ने, कि तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली के इस्तीफ़े कबूल हो चुके हैं, मंजूर हो चुके हैं, अब उनकी वापसी की गुंजाइश नहीं है। अब उनकी वापसी के लिए अदालती फ़ोरम का सहारा लिया जाएगा और ये हल अदालती फ़ोरम से निकाला जाएगा और तहरीक इंसाफ के मेंबर्स कौमी असम्बली वापस असम्बली में जाएंगे। एक आईनी तरमीम होगी जिसके ज़रिए एक बार इंतखाबात को ताख़ीर के लिए इजाज़त दी जाएगी। सिर्फ़ एक बार ये ताख़ीर होगी। इसके बाद आइंदा इंतखाबात का जो तारीख़ का तयन होगा वो उसी तरह से होगा जिस तरह से आइन में दर्ज है। जो मुस्तक़बिल का मंजरनामा बन रहा है वो यही है। अब दुआ कीजिए कि तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली वापस आएँ कौमी असम्बली में और ये आइनी तरमीम 2/3 अक्सरियत से मंजूर करके असम्बली तहलील करने का ऐलान किया जाए और अगस्त के वस्त में या सितंबर के पहले हफ्ते में इंतखाबात की तारीख पर इत्तेफाक कर लिया जाए। अगर ये इत्तेफाक हो जाता है तो यकीन मानिए इस रियासत की बहुत सी मुश्किलें आसान हो जाएंगी। सियासी अमल भी इसी का मुतकाज़ी है और जमहूरी रवायात भी यही चाहती हैं कि किसी भी रियासत में अवाम जो हैं वो फ़ैसला करें। और आपने जो वज़ीर आज़म ने आज हाउस से एतमाद का वोट लिया है, अगर वो अवाम से भी एतमाद का वोट लेकर एक बार फिर वज़ीर आज़म मुंतखब हो जाते हैं
تو اس میں اس سے بڑی خوشی کی بات کوئی نہیں ہو سکتی۔ خدا سے دعا کیجئے کہ کل جو یہ مسائل ہیں، یہ جو الجھنیں ہیں، کل 3 بجے جو مذاکرات کا دور دوبارہ شروع ہو رہا ہے، ان میں ان کے حل کی مزید امید نکلے، حل تلاش کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ حوصلہ دے، ہمت دے، اور ریاست کے مفادات کے بارے میں سوچنے کی توفیق دے۔ اب کہا یہ جا رہا ہے، جو تحریک انصاف کے ذرائع ہیں، کہ ہم کوشش کریں گے کہ پیر تک کوئی نہ کوئی حل تلاش کر کے، کوئی نہ کوئی حل نکال کے سپریم کورٹ کو وہ حل پیش کر دیا جائے، اور اس کے بعد جس طرح سے میں نے عرض کیا، کوئی نہ کوئی صورت ویسی ہی اختیار کی جائے گی جس سے آئینی ترمیم کے ذریعے انتخابات کو 90 روز کی مدت سے بڑھا کر تھوڑا سا آگے لے جایا جا سکے۔ اس میں اب کسی کو کوئی لچ فرائی نہیں کرنا چاہیے، کسی کو اس طرح کے انتہا پسندانہ بیانات نہیں دینے چاہیے جو ہمارے پچھلے چند مہینوں سے جو روایت پڑی ہے، اور حکمران اتحاد کو بھی، حکمران جماعتوں کو بھی تھوڑا حوصلے سے، ہمت سے کام لینا چاہیے، اور وہ جو انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں تحریک انصاف کے خلاف، انہیں وقتی طور پہ روک دینا چاہیے۔ ہاں، اگر کسی نے جرم کیا ہے، کسی نے کوئی گناہ کیا ہے، اس کو ضرور پابند سلاسل کیجئے، لیکن جس طرح سے مسلسل مقدمات کی بھرمار کر کے تحریک انصاف کو کمزور کرنے کی کوشش میں اسے مزید طاقتور کیا جا رہا ہے، ایسی حرکتوں سے گریز کیا جائے، اور ایک اچھے ماحول میں، ایک اچھے طریقے سے انتخابات کی فضا جو ہے اس کو سازگار کیا جائے۔ اور وزیر اعظم جو یہ فرماتے ہیں کہ 2018 میں دھاندلی ہوئی، یہ ہوا، وہ ہوا، آج بھی ان کے خطاب کا مرکزی خیال یہی تھا کہ 2018 میں انہیں جان بوجھ کر، حکمران اتحاد کو جان بوجھ کر ہرایا گیا اور عمران خان کو اس قوم پر مسلط کیا گیا۔ اب ان کے پاس موقع ہے کہ وہ صاف اور شفاف انتخابات کروا کے جو حقیقی نمائندے ہیں عوام کے، جنہیں عوام ووٹ کی طاقت سے منتخب کریں گے، ان کے ہاتھ میں اقتدار دے دیں، بھلے سے بے شک وہ خود منتخب ہو کر آئیں اور فیصلے کریں۔ اور وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کا جو ویژن ہے کہ پاکستان کو ایشین ٹائیگر بنا کے دم لینا ہے، اور ہر بار تھوڑی بہت کمی رہ جاتی ہے اور ان کی حکومت چلی جاتی ہے، امید باندھی جا سکتی ہے کہ اگر وہ شفاف انتخابات کروا دیتے ہیں، ووٹ کو عزت دو کے نعرے پر عوام کے ووٹوں سے، عوامی طاقت سے ایک بار پھر برسر اقتدار آ جاتے ہیں، حکومت ان کے پاس آتی ہے، تو ہو سکتا ہے وہ جو تھوڑی بہت کمی ہر بار رہ جاتی ہے، وہ کمی دور کر کے پاکستان کو اگلے ٹینیور میں، اپنے اگلے دور حکومت میں ایشین ٹائیگر بنا کر ہی دم لیں۔ امید کی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان حکمرانوں کو، ہماری سیاسی قوتوں کو، ہماری سیاسی جماعتوں کو، تحریک انصاف ہو یا پی ڈی ایم سے تعلق رکھنے والی جماعتیں ہوں، انہیں عوامی مفادات کے زاویے سے تمام معاملات دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس ریاست پر، ریاست کے عوام پر اپنی رحمتوں، نعمتوں اور برکتوں کا نزول رکھے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔